अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। हमारा मौजू इस डिबेट में है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आयशा रदियल्लाहु अन्हा से कम उम्री में शादी, सही या गलत। मैं अपनी बात की शुरुआत करना चाहता हूं एक सवाल से, और सवाल ये है, मैं साहिल से पूछता हूं कि जब आपका ये मौकिफ है कि ये गलत है, तो सही उम्र क्या है शादी की, यानी मिनिमम एज शादी की क्या होनी चाहिए आपके मुताबिक। आप इस चीज को स्पेसिफाई करें, वाजे करें, ताकि हम अपने इस डिफरेंस को सॉल्व कर सकें और सही बात क्या है जान सकें। सेकेंड चीज, जो उम्र आपके मुताबिक सही उम्र है, वो उम्र क्यों सही है, उसके अंदर आपकी बेसिस क्या है, उसके अंदर आपका फाउंडेशन क्या है, उसके अंदर आपकी स्टैंडर्ड क्या है, मेयार क्या है, तो ये बात को आप वाजे करें। तीसरी चीज, आप किस चीज के खिलाफ है वो क्लियर करें। सिर्फ आयशा रदियल्लाहु अन्हा की कम उम्री की शादी में के खिलाफ है, या कोई भी शादी कम उम्री में उसके खिलाफ है, या आप क्लियर करें। ये हो गए 3 सवाल। अब आइए मैं आपके सामने बात वाजे करूं कि अगर आप सिर्फ आयशा रदियल्लाहु अन्हा की शादी के खिलाफ हैं, तो फिर ये तो नाइंसाफी है। क्यों नाइंसाफी है कि आप सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी के खिलाफ है और बाकी सब कम उम्री की शादी को सही समझते हैं, तो ये तो गलत होगा। तो आपको वाजे करना होगा कि आप सारी शादियों के खिलाफ है और या सिर्फ ये एक शादी के खिलाफ है, आपको वाजे करना होगा। और जब तक आप ये सवालों के जवाब ना दे दें, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप अपनी बात को आगे ना बढ़ाएं। क्यों? क्योंकि हमें क्लैरिटी कैसे मिलेगी कि आपका फाउंडेशन क्या, आपकी बेसिस क्या है। अब आइए मैं आप सबको बता दूं, चाइल्ड मैरिज के तो हम भी खिलाफ हैं, हम भी खिलाफ है। क्या आप जानते हैं इस्लाम में एज ऑफ मैरिज क्या है? तो एज ऑफ मैरिज के ताल्लुक से हम ये देखते हैं कि एक फॉर्मूला हमें मिलता है। सबसे पहली चीज कि बुलूगत तक पहुंचनी चाहिए लड़की, यानी कि बालिग होनी चाहिए, प्यूबर्टी तक पहुंच जाना चाहिए, उसे मेंसेस आ जाना चाहिए। फर्स्ट कंडीशन है। इसके कई दलाइल है, वो दलाइल में से मैं एक दलील आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। कुरान की सूरह निसा सूरह 4 वर्स 6, अल्लाह ताला ने फरमाया वब्तलुल यतामा हत्ता इदा बलगुन निकाह, यतीम को आजमाओ यहां तक कि वो निकाह की उम्र तक ना पहुंच जाए। बलगु बुलूगत भी इसी से आता है, यानी कि निकाह की उम्र तक ना पहुंच जाए। पता ही चला कि एक उम्र है जो निकाह की उम्र है। वो उम्र क्या है? वो उम्र है जब वो हैज आ जाए उसे, जब वो मेंसेस तक पहुंच जाए। तो वो यतीम के ताल्लुक से है कि जब वो यतीम उम्र बुलूगत तक पहुंच जाए तब उसे टेस्ट लो, और वो उम्र को निकाह कहा गया है, यानी कि निकाह की उम्र कहा गया है। सेकेंड चीज, सिर्फ वो काफी नहीं कि बुलूगत तक पहुंच जाए। शरीयत का कायदा, इस्लामिक शरिया का रूल है, ला दरारा वला दिरार, कोई नुकसान ना पहुंचाओ ना नुकसान लो। सुनन इब्न माजा की हदीस है, और आप सही मुस्लिम की कमेंट्री में इमाम नववी के वर्ड्स पढ़ सकते हैं, हवाला दिया हुआ है। वो कहते हैं कि कई उन्होंने उलमा का नाम लेकर कहा कि हद हद ज़ालिका अन ततीक़ अल जिमा, कि इसके अंदर लिमिट ये है कि जिमा जो है, इंटरकॉर्स यानी कि सेक्सुअल ताल्लुकात की, उसके अंदर इस्तिताअत होनी चाहिए, मतलब कैपेसिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो कि उससे उसको तकलीफ हो, उसको नुकसान हो, प्रेगनेंसी से नुकसान हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। और वो कहते हैं यख्तलिफु ज़ालिका बिइख्तिलाफिहिन्ना, ये हम देखते हैं लड़कियों में एक नहीं होती है, इसी वजह से उम्र कैद नहीं कर सकते। और आप देखोगे कि ये फिजिकल कैपेसिटी जब तक पूरी ना हो जाए, इसी वजह से उम्र कैद नहीं कर सकते बुलूगत के साथ फिजिकल कैपेसिटी। और फर्दर आप देखोगे सिर्फ फिजिकल नहीं, जहनी तौर पर भी उसको केपेबल होना चाहिए। और ये चीज समाज और माशरे पे डिफर होती है, क्योंकि उससे उसे नुकसान होगा। अगर वो मेंटली रेडी नहीं है तो ला दरारा वला दिरार के तहत उससे उसको नुकसान होगा। जब ये 3 चीजें मैच होगी तो तब वो सूटेबल फॉर मैरिज होगी। मेरा चौथा सवाल है, ये सारी कंडीशंस पूरी हो जाती है तो उस लड़की को आप चाइल्ड कहेंगे या अडल्ट कहेंगे? मेरा साहिल से ये सवाल है, चौथा सवाल। अब हम देखते हैं आयशा रदियल्लाहु अन्हा ये सारे स्टेजेस पूरा करके 9 इयर्स की उम्र में वो पहुंच चुकी थी, सारी स्टेजेस पूरा करके। अब कोई और लड़की हो सकता है 9 इयर्स, हो सकता है 12 इयर्स, हो सकता है 15, हो सकता है 18, हो सकता है 21 में भी वो केपेबल ना हो सकता है। और इसके बाद भी शादी नहीं हो जाती। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ला तनकिहुहुन्ना इल्ला बिइज़्निहिन्ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई हदीसों में कहा कि अपनी बच्चियों की शादियां ना कराओ सिवाय उनकी इजाजत से। तो मतलब उनकी इजाजत होना जरूरी है, वो भी आफ्टर मैच्योरिटी। आप देखेंगे कि इस ताल्लुक से मैं आपको ये खास कॉल बताना चाहता हूं इब्न हजर का। सही बुखारी की कमेंट्री में उन्होंने कहा, वो कहते हैं कि इजाजत का कोई मतलब ही नहीं है अगर वो प्यूबर्टी नहीं पहुंची, अगर बालिग नहीं हुई तो इजाजत का कोई मतलब ही नहीं है, मतलब आफ्टर प्यूबर्टी इजाजत होनी चाहिए। और आप अगर आयशा रदियल्लाहु अन्हा के केस में देखेंगे तो आप देखोगे वाज़े क्लियर हदीस है, सुनन अबू दाऊद की हदीस है
کہ उनके घर में प्रेपरेशन जो हो रही थी, रुखसती के ताल्लुक से प्रेपरेशन हो रही थी, उनकी वालिदा खास ऐसा डाइट खाना उन्हें दे रही थी ताकि वो थोड़ी हेल्दी और मोटी हो जाएं। और वो कहते हैं यहाँ तक कि एक वक्त आ गया कि फसमिनतु अलैहि का अहसन समनी, कि वो अच्छी तरह से फिर वो मोटी हो चुकी थी, यानी फिजिकल ग्रोथ उनकी हो चुकी थी, जैसे कि वो खुद अपने अल्फाजों में कह रही। और आप देखोगे कि औरतों ने उन्हें जब जमा हुई तो मुबारकबादी दी और क्या कहा कि मुबारकबाद हो अला खैरी बरकतिन, बरकत हो, वो अला खैरी तौरिन, बेहतरीन नसीब हो तुम्हारा। तो यानी वो लोगों ने मुबारकबादी दी। इससे क्या पता चलता है कि वो पहले तो जमा हुई थी, मुबारकबादी दी, उनको रेडी किया। इससे क्या पता चलता है, वाज़ेह तौर पे उनको पता था। आगे मैं आपको एक बात बता दूं कि ये हम 1400 साल पहले की बात कर रहे हैं, कोई आज की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आप देखोगे 100 साल पहले औरतों को प्रॉपर्टी राइट्स मिले हैं, तकरीबन 100 साल दूसरे मजहबों में। 200 साल पहले जाके तो सती बैन हुआ, ये 1400 साल पहले की हम बात कर रहे हैं। और इसके बाद भी वली जो उसका गार्डियन होता है, उसकी परमिशन, जो सबसे ज्यादा केयर करता है उसके लिए, जो सबसे ज्यादा फिक्रमंद है, उसके ताल्लुक से उसकी परमिशन होना, तब जाके शादी अलाउड होती है। मेरा सवाल ये है कि इस्लाम की इस कंसेप्ट पर आपका क्या एतराज है? आइए एज ऑफ मेंसेस के ताल्लुक से हम देखें, ये अमेरिकन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स की रिपोर्ट है। आप इस रिसर्च में देख सकते हैं कि 30% अफ्रीकन अमेरिकन गर्ल्स के ताल्लुक से आता है कि 7 साल में ही वो मेच्योरिटी पहुंच चुकी थी, 7 साल, और 50% 8 साल। और कॉकेशियन गर्ल्स के ताल्लुक से आप देख सकते हैं 15% 8 साल, 40% 9 साल, यानी कि एक बहुत सिग्निफिकेंट बड़ा नंबर। एक और रिपोर्ट ये देख सकते हैं, मेजॉरिटी गर्ल्स 10 साल की उम्र तक वो हैज के तक पहुंच जाती है, मेंसेस पहुंच जाती है, मेच्योरिटी पहुंच जाती है, और दूसरे फिजिकल उसके डेवलपमेंट्स भी होते हैं, जैसे कि आप स्टार्ट में 7, 8, 9, 10, 11 में देख सकते हैं। और ये तो वहां की बात है अमेरिका की। अगर इंडिया की मिसाल देखें तो रिपोर्ट्स है, ये 8-9 साल की रिपोर्ट है, 7 साल की प्यूबर्टी की रिपोर्ट है। और अगर आप देखें प्यूबर्टी के ताल्लुक से, यानी कि मेंसेस के ताल्लुक से, कई फैक्टर्स पे डिपेंड होता है, जेनेटिक फैक्टर्स, रेस, एनवायरनमेंट, ये 20 फैक्टर्स आपके सामने स्क्रीन पर है मौजूद। इमाम शाफी जो अर्ली जमाने के स्कॉलर है 150 हिजरी के, वो तो कहते हैं कि यमन की औरतों को देखा गया 9 और 7, 10 साल की उम्र में वो प्रेग्नेंट हो जाती थी। मतलब वो जमाने के ताल्लुक से आपकी डेवलपमेंट देख सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि क्लियर प्रूफ प्रेजेंट किया जाए कि अर्ली प्यूबर्टी, जैसे बाज लोग इनकार करते हैं, अर्ली प्यूबर्टी गर्ल्स में होती ही नहीं है, तो वो क्लियर प्रूफ प्रेजेंट की। मैंने तो अपने कुछ प्रूफ प्रेजेंट किए हैं, और भी प्रूफ्स हैं, बस कुछ प्रूफ आपके सामने भी दे दिया हूं। और अगर कोई ये कहता है कि आयशा रदियल्लाहु अन्हा को हैज नहीं आया था, तो उन्हें वाज़ेह प्रूफ लाना होगा, क्लियर हदीस लाना होगा, जिसमें क्लियरली दिया हो कि रुखसती के वक्त पर उन्हें हैज नहीं आया होगा। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सिखाया, प्रॉफेट मोहम्मद ने सिखाया कि लड़की की कंसेंट लो, हैज के बाद उससे शादी हो, तो ये सब जब उन्होंने सिखाया, जाहिर सी बात है उन्होंने खुद सबसे पहले उस पर अमल किया। और कोई कहता है नहीं अमल किया, तो उसको प्रूफ लाना होगा कि कहां ये दिया हुआ है कि नहीं किया। अब हिस्ट्री में हम देखते हैं तो आप देखोगे कि अमेरिका की मिसाल, हम 1400 साल पहले नहीं जा रहे हिस्ट्री में, हम सिर्फ 140 साल पहले जा रहे हैं, 140 ईयर्स। और 140 ईयर्स में आप देख सकते हैं 1880 की बात है, अमेरिका के अक्सर स्टेट्स में 10 साल थी एज ऑफ कंसेंट, 12 साल थी एज ऑफ कंसेंट। और आप रशिया में देखोगे 10 साल थी, स्कॉटलैंड में, स्पेन में 12 साल, यानी कई कंट्रीज इसकी मौजूद थी। इंडिया की बात देखिए, 18 साल जो अभी है, उससे पहले 16 साल थी, उससे पहले 14 साल थी, उससे पहले 12, उससे पहले 10। तो ये चीज मौजूद है। और हिस्टोरिकली अगर देखें, मैं अदर रिलीजन की सिर्फ हिस्ट्री के तौर पे बता रहा हूं, तो आप देख सकते हैं कि कई हिंदू गॉड्स के ताल्लुक से, राम, कृष्ण, शिव के ताल्लुक से रेफरेंसेस दिए हुए हैं। आप देख सकते हैं महाभारत में तो दिया है कि 30 साल के आदमी को 10 साल की लड़की से शादी करना चाहिए, 21 ईयर्स के आदमी को 7 साल की लड़की से शादी करना चाहिए। ये सेम चीज आप मनुस्मृति में भी देखते हैं। क्रिश्चियन स्क्रिप्चर्स में आप देखते हो तो क्रिश्चियनिटी में ये माना जाता है, न्यू एडवेंट एनसाइक्लोपीडिया, डिक्शनरी ऑफ द बाइबल का रेफरेंस है कि मैरी की जब शादी हुई जोसेफ द कारपेंटर से, जो वहां दिया हुआ है, वी डोंट बिलीव इन इस्लाम, लेकिन वहां दिया हुआ है, तो 12 साल की उम्र थी। तो ये सब कुछ चीजें थी, हम ये कहते हैं ये सब चीज होती थी, और ये सब लोग करते थे। और ये क्यों होता था, क्यों अर्ली टाइम्स में शादी होती थी? आप देख रहे हो कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी आज जो 70 ईयर्स के तकरीबन है इंडिया में, लेकिन ऐसा हमेशा नहीं था। अगर आप सिर्फ 1960 तक जाओ तो आप देखोगे 42 ईयर्स की लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी। और सऊदी में देखो, वहां पे भी 42 ईयर्स। और 1770 में जा रहे, थोड़ा ही पीछे गए, तो आप देखते हो लाइफ एक्सपेक्टेंसी इन एवरेज लाइफ जो एक इंसान जीता है वो 28 से लेके 35 ईयर्स के दरमियान। और रोमन स्केलेटन्स मिले हैं, 2000 से ज्यादा स्केलेटन्स देखने के बाद ये पता चला कि एवरेज रोमन वर्कर की उम्र 30 साल हुआ करती थी। और एक और बात फैक्टर आप इसमें देखिए कि आज हमारे जमाने में यूनिसेफ की रिपोर्ट है, 1000 में से 46 बच्चे प्यूबर्टी से पहले मर जाते हैं। लेकिन यही चीज, सेम चीज हिस्टोरिकली देखोगे, कई कल्चर्स की रिपोर्ट आपके सामने है, 100 में से 46। अब आप सोचो
کہ اگر آپ اس زمانے میں جیتے ہو, آپ کو پتا ہے ایوریج ایج تقریباً 35 ایئرس, آپ جی سوری زید بھائی آپ کا ٹائم پورا ہو چکا ہے. تو یہ بات میں کہہ کر فنش کرتا ہوں کہ یہ چیز ہسٹوریکلی ہوتی آئی تھی اور یہ چیز کے تعلق سے ہمیں مل رہا ہے. اور آپ سے سوال ہے کہ یہ چیز کیوں غلط ہے, منیمم ایج آف میرج کیا ہونی چاہیے تھی 1400 سال؟ ٹائم ہو گیا ہے نا, فیصلہ کر سکتا ہے. شکریہ. ٹائم ہو گیا نا, ٹائم ہو گیا. ٹائم ہو گیا, اگر آپ اجازت دیں تو کوشچنز جو ہیں وہ ریپیٹ کر لیے جائیں. نہیں نہیں ٹائم ہو گیا ہے نا, وہ ریبٹل میں آپ ریپیٹ کر سکتے ہو. تھینک یو. جی ٹھیک ہے. یہ پی پی ٹی ہٹا دیجیے آپ زید بھائی. جی میرا ٹائم سٹارٹ کرو. جی ریڈی ہیں آپ؟ تو جی جی میں ریڈی ہوں. جی تو دوستو دیکھیے, زید بھائی نے بہت ساری باتیں بتائی ہے اور اس کو ہم ریبٹل میں کور کروں گا کچھ چیزیں اس میں, لیکن جو میرا پریزنٹیشن ہے کہ جو ٹاپک کے سلسلے سے اس میں ہم کو کچھ باتوں پہ غور کرنا پڑے گا. ایک تو یہ ہے کہ چائلڈ میرج, ٹھیک ہے, اور عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ چائلڈ میرج جو پہلے ہوتی تھی اس میں دونوں بچے ہوتے تھے, یعنی جو لڑکی ہے وہ بھی چھوٹی عمر کی اور لڑکے چھوٹی عمر کے. اور کئی جگہ پہ آپ کو یہ بھی مل جائے گا کہ شادی ہونے کے باوجود لڑکی کی بدائی نہیں ہوتی تھی جب تک کہ وہ میچور نہ ہو جائے یا اس کو مینسز سٹارٹ نہ ہو جائے یا پیوبرٹی کی ایج تک نہ پہنچ جائے. یہاں پہ مسئلہ یہ ہے جب ہم حضرت محمد صاحب, اچھا ایک بات میں کلیئر کر دوں کہ ہو سکتا ہے میرے پریزنٹیشن کے دوران مجھے کچھ ایسی باتیں بتانی پڑے جو ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو اچھی نہ لگے, لیکن چونکہ آپ لوگوں کے سامنے یہ رکھنا بھی ضروری ہے تو میں پہلے ہی آپ سبھی لوگوں سے اس بات کے لیے معافی چاہتا ہوں اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگے. اس کو ایز این ایڈوکیشن آپ لیجئے. تو یہاں پہ دیکھیے آپ کہ حضرت محمد صاحب جو ہے جب حضرت عائشہ کے ساتھ ان کا نکاح ہوا تو وہ 52 سال کے تھے. یعنی ایک انسان جس کو یہ کہا جا رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, یہ شخص خود 52 سال کے ہیں. یعنی ایک بوڑھے انسان کی شادی کی جا رہی ہے ایک بچی سے 6 سال کی. اچھا زید بھائی نے بتایا کہ چائلڈ میرج کے وہ بھی خلاف ہے. مجھے زید بھائی صرف اتنا بتا دے کہ بھائی 6 سال کی بچی یہ چائلڈ میرج نہیں ہوتی ہے کیا؟ رسول اللہ نے چائلڈ میرج نہیں کی تھی؟ بالکل کی تھی. تو سب سے بڑا پرابلم یہاں پہ ایک جو پہلا پرابلم یہ آتا ہے کہ رسول اللہ خود 52 سال کے ہیں اور حضرت عائشہ 6 سال کی. اچھا حضرت عائشہ جو ہے 6 سال کی اس میں نکاح ہوا ہے ان کا اور رخصتی 9 سال کی اس میں ہوئی ہے, ٹھیک ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ اگر ہمارے محلے میں یا ایک 50 سال کا بابا 6 سال کی بچی سے اگر شادی کرے تو لوگ کیا کریں گے؟ لوگ اس کو برا بھلا کہیں گے. اور اگر ہمارے گھر کا بزرگ بھی یہ حرکت کرے تو ہم اس کو ڈسون کر دیں گے. پھر ہم ایک نبی ایک رسول سے کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ اس طرح کا عمل پیش انجام دے؟ خود محمد صاحب نے اپنی بیٹی فاطمہ کی شادی بزرگ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر سے نہیں کروائی تھی بلکہ حضرت علی سے کروائی تھی. اگر زید بھائی کو حدیث دیکھنا ہے تو میں اس کو اسکرین پہ دکھا دوں گا آپ لوگوں کے سامنے اور زید بھائی کو بھی بتا دوں گا. اچھا ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا چائلڈ میرج ایک اچھی چیز ہے؟ اب دیکھیے شادی یہ لائف کی ایک بہت بڑا امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے اور بچے کی لائف کا امپورٹنٹ ڈیسیجن ہوتا ہے اور اس کو یہ حق یعنی جو شادی کرتا ہے یہ اسی کا حق ہوتا ہے کہ وہ کس کو چوز کرے. آپ سمجھے بات کو؟ یہاں پہ 6 سال کی بچی اس کے اندر تو ابھی مینٹل میچورٹی بھی نہیں آئی ہوتی ہے اور حضرت عائشہ کی شادی فکس کر دی جاتی ہے. ایک 6 سال کی بچی اپنا کنسنٹ کیسے دے سکتی ہے؟ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں میں آپ کو کچھ حضرت عائشہ کے تعلق سے میں آپ کے سامنے کچھ حدیثیں پیش کر دیتا ہوں. 1 منٹ رکیے گا, میں اسکرین شیئر کر دیتا ہوں کہ کیا حضرت عائشہ میچور تھی؟ تو 6 سال میں جب ان کی شادی ہوئی تبھی تو میچورٹی کا سوال ہی نہیں اٹھتا کہ 6 سال کی بچی جو ہے وہ ڈیسیجن لے ہی نہیں سکتی ہے نا. تو یہاں پہ تو رسول اللہ جو ہے انہوں نے بھی
ایک انسانیت کے خلاف کام کیا، اور یعنی ان کے والد نے جو یہ شادی کرائی یہ بھی انسانیت کے خلاف ہے، کیونکہ بچے کی جو لڑکی ہوتی ہے اس کی پوری آزادی ہونا چاہیے کہ وہ کس کو چوز کرے۔ بہت سے بار کیا ہوتا ہے کہ آپ نے شادی کروا دی، آگے جا کے جب لڑکی کو پتا چلا کہ بھائی یہ لڑکا تو مجھے پسند ہی نہیں ہے، تب تک تو اس کے پاس آپشن بھی نہیں ہوگا، اس کی تو زندگی ایسی برباد ہو گئی، یا تو پھر ڈیورس لو، آپ نے اس کی زندگی ایسی خراب کر دی۔ تو اس لحاظ سے بھی بچی کے ساتھ شادی کرنا، اور خاص کر کے حضرت عائشہ کے ساتھ شادی کرنا، یہ بالکل صحیح نہیں تھا۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ کیا آج ایک انسان ایک بچی سے شادی کر سکتا ہے جس کو ابھی مینسٹریشن سٹارٹ بھی نہیں ہوا ہے؟ تو ہاں، اسلام کے حساب سے کر سکتا ہے، رسول اللہ نے خود کیا۔ قرآن کی 65 چیپٹر نمبر 65 ورس نمبر 4 اگر آپ دیکھیے تو وہاں پہ بھی آپ کو مل جائے گا کہ آپ ایک ایسی لڑکی سے شادی کر سکتے ہیں جس کو ابھی حیض آنا سٹارٹ بھی نہیں ہوا، کیونکہ اس کی طلاق کی عدت کی جو مہلت ہے وہ بتائی گئی ہے اس میں۔ اب حضرت عائشہ کے تعلق سے ہم کچھ چیزیں دیکھتے ہیں حدیثوں میں کیا آتا ہے کہ کیا حضرت عائشہ میچور تھی یا نہیں تھی۔ یہ میں ایک منٹ دیجیے گا جی۔ اچھا، یہ بات تو زید بھائی بھی مانتے ہیں کہ حضرت عائشہ کی جو شادی ہے وہ 6 سال میں ہوئی تھی، اور رخصتی جو ہے وہ 9 سال میں ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ دیکھیے ہاں، یہ دیکھیے صحیح بخاری کی حدیث 6130 ہے، اس میں خود عائشہ بتاتی ہے کہ I used to play with the dolls in the presence of the prophet, and my girlfriends also used to play with me. When Allah's apostle used to enter my dwelling place, they used to hide themselves, but the prophet would call them to join and play with me. اچھا، اس میں فتح الباری میں جو ہے امام ابن حجر الاسقلانی کہتے ہیں کہ the playing with the dolls and similar images is forbidden، یعنی جو ڈالس ہے، گڑیا ہے، یا اس طریقے کی جس میں امیجز ہوتی ہے وہ حرام ہے، فاربیڈن ہے، لیکن حضرت عائشہ کے لیے اس لیے الاؤڈ تھا کیونکہ she was a little girl not yet reached the age of puberty۔ تو حضرت عائشہ جو ہے وہ پیوبرٹی تک پہنچی نہیں تھی، خود فتح الباری کے حساب سے بھی اگر آپ دیکھا جائے تو یہ ملے گا۔ دوسری چیز، اگر وہاں جو بچیاں ان کے ساتھ کھیلنے آتی تھی اگر وہ بالغ تھی تو پردے کے لحاظ سے تو وہ رسول اللہ کے سامنے آ بھی نہیں سکتی تھی، لیکن یا رسول اللہ جو ہے خود بلا رہے ہیں ان کو حضرت عائشہ کے ساتھ کھیلنے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے سنن نسائی کی حدیث نمبر 3382، اس میں کیا کہتی ہے حضرت عائشہ خود کہتی ہے it was narrated that Aisha said the messenger of Allah married me when I was 6 and consummated the marriage with me when I was 9 and I used to play with dolls۔ یہاں دیکھیے یار کون سی میچور لڑکی جو ہے وہ گڑیا کے ساتھ کھیلے گی؟ نارمل گڑیا کے ساتھ تو نہیں کھیل سکتی ہے، ہاں میچور لڑکی جو ہے وہ ٹوائز کے ساتھ کھیل سکتی ہے۔ آپ خود سمجھ جائیے کہ کون سا ٹوائے ہوگا وہ۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3894 ہے، اس میں کیا لکھا ہے؟ اس کو تھوڑا میں ایف کرتا ہوں، رکیے، اسکرین دکھ رہی ہے نا میری؟ ایک منٹ، یہ دیکھیے اس میں کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا نکاح جب ہوا تو میری عمر 6 سال کی تھی، پھر ہم مدینہ ہجرت کر کے آئے اور بنی حارث بن خزرج کے یہاں قیام کیا۔ یہاں آ کر مجھے بخار چڑھا اور اس کی وجہ سے میرے بال گرنے لگے، پھر مونڈوں تک خوب بال ہو گئے۔ پھر ایک دن میری والدہ رمان عائشہ اس وقت میں اپنی چند سہیلیوں کے ساتھ جھولا جھول رہی تھی۔ اچھا، یہ رخصتی کا معاملہ ہے۔ اب دیکھیے کہ ایک لڑکی کی ودائی ہے، رخصتی ہے، اور اس کو معلوم ہی نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو کیسے آپ کہہ سکتے ہو کہ حضرت عائشہ جو ہے وہ مینٹلی بھی میچور تھی؟ دیکھیے جھولا جھول رہی تھی، انہوں نے مجھے پکارا تو میں حاضر ہو گئی، مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ میرے ساتھ ان کا کیا ارادہ ہے۔ اب دیکھیے ایک میچور لڑکی جس کی شادی ہو رہی ہے یا جس کی رخصتی ہو رہی ہے، اس کو باقاعدہ پتا ہوتا ہے کہ آج میرا ولیمہ ہے، آج میری شادی ہے، وہ تیاریاں کرتی ہے، وہ سب کچھ کرتی ہے، لیکن حضرت عائشہ کو تو پتا بھی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو حضرت عائشہ جو ہے وہ میچور تھی ہی نہیں۔ اور اس کے بعد دیکھیے اس کے بعد ان کو جو ہے وہ روانہ کر دیا گیا۔ تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ رسول اللہ جو ہے
जब हजरत आयशा के साथ उन्होंने विदाई की, हालांकि जब निकाह हुआ तब तो वो मैच्योरिटी तो उनकी थी नहीं, बल्कि जब रुखसती हुई तभी भी वो मैच्योर नहीं थी, ठीक है। अच्छा, और एक हदीस है सही बुखारी की, हदीस नंबर 4750, ये लंबी सी हदीस है कि वो जब हजरत आयशा के ऊपर जब तोहमत लगी तो क्या क्या वाकया हुआ, उसमें से दो चीजें हमको मिलती है। दो चीजें क्या, कि जब हजरत आयशा को वो लोग वहां छोड़ के चले गए थे तो वो क्या कहती है, देखे, इन्होंने यही समझा कि मैं इसमें बैठी हुई हूं, इन दिनों औरतें बहुत हल्की पुल्की हुआ करती थी। जैद भाई ने क्या कहा कि वो फिजिकली भी मैच्योर थी, यानी बदन के लिहाज से भी। हालांकि यहाँ पे क्या है, इन दिनों औरतें बहुत हल्की पुल्की हुआ करती थी, गोश्त से इनका जिस्म भारी नहीं होता था, क्योंकि खाने पीने को बहुत कम मिलता था, खाना पीने के भी वहां पे वांदे थे। यही वजह थी कि जब लोगों ने हॉरस साहिल भाई, एक्सक्यूज मी, हाँ, साहिल भाई टाइम हो गया आपका 10 मिनट। इतना जल्दी हो गया? जी, देख सकते हैं ठीक है, चलिए मैं नेक्स्ट उसमें कवर कर लूंगा इसको। जी। तो मैं जैद पटेल साहब को बोलूंगा, जैद पटेल साहब क्या बोलेंगे इसके ऊपर, साहिल भाई की उन्होंने कुछ बात का जवाब दिया नहीं दिया, आप डिस्कस करें। जैद पटेल साहब आपका स्क्रीन नहीं आ रहा है। हेलो जी, जस्ट अ मिनट, मैं अपनी पावर पॉइंट स्टार्ट कर रहा हूँ जी। यस, मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जी, स्टार्ट माय टाइम। एक मिनट, हाँ चलिए स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले साहिल ने मेरे 8 सवालों का जवाब नहीं दिया है और मैं वेट कर रहा हूं। उसने कहा है कि रिबटल राउंड में जवाब देगा। आई विल बी ईगरली वेटिंग। जाहिर सी बात है, दो लोग डिस्कस कर रहे हैं कि मेजरमेंट हमारे मैच नहीं हो रहे हैं, तो सबसे पहले हम ये कहेंगे पहले मेयार तो देखो, हो सकता है 1 सेंटीमीटर में बता रहा है, 1 इंचेस में बता रहा है। तो मैंने साहिल से पूछा कि तुम्हारे मुताबिक ये गलत है तो सही क्या है बताओ। तो आई एक्सपेक्ट दिस आंसर एंड आई होप कि अगले राउंड में जरूर वो बताएंगे कि सही क्या है। मिसाल के तौर पर कोई अगर कहे कि 2 और 2 5 गलत है, तो उसके लिए जानना जरूरी है कि 2 और 2 4 सही है, क्योंकि हो सकता है कि वो जिस चीज को गलत बोल रहा है वही सही है, उसको पता होना चाहिए सही क्या है। तो साहिल के मुताबिक व्हाट इज द करेक्ट मिनिमम एज ऑफ मैरिज, उसके लिए स्पेसिफाई करना होगा कि ये एज होनी चाहिए, उसका एक ओपिनियन उसमें आना जरूरी है। और मेयार क्या है, स्टैंडर्ड क्या है। मेरे 8 सवाल मैं फिर से नहीं दोहरा रहा हूं। चलिए, साहिल ने कुछ सवाल पूछे हैं, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवाए हसना है, रोल मॉडल है। यस, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े पे भी सवार हुए, तलवार भी इस्तेमाल किए, उसमें भी तो रोल मॉडल है। तो क्या आज किसी को अगर जंग के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना को फॉलो करना है तो उसे घोड़े पे सवार होना होगा, तलवार लेना होगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस सोसाइटी में रहते थे वहां पे एवरेज एज, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम हुआ करती थी, हमारी तरह की लाइफ एक्सपेक्टेंसी नहीं थी। वहां की बच्चियां सोसाइटी में एक्सपोज हुआ करती थी, हमारी तरह नहीं जो आज हम देखते हैं सोसाइटी के अंदर स्कूलिंग सिस्टम में जब लॉकअप है तो सोसाइटी एक्सपोजर ना मिलने की वजह से मेंटली मैच्योर नहीं हो पाते हैं, और हमें यहाँ के हिसाब से देखना होगा सारी चीजें। और उसवा हसना टाइम और जगह के एतबार से बात तय होती है। ये बात तो है कि उन्होंने वेट किया। जब वेट किया, किस चीज के लिए वेट किया, 6 to 9 इयर्स के अंदर क्यों वेट किया, ये बात गौर करने वाली बात है। और हम देखते हैं कि उसवा हसना में ये भी तो उसवा हसना है कि बालिग होने तक वेट किया, और उनकी बाकी सारी मैरिजेस विडोज और डिवोर्सी से थी, उसमें भी तो उसवा हसना का मतलब ये है बेस्ट रोल मॉडल। हाँ, तो आई होप ये सवाल का जवाब साहिल के सामने क्लियर हुआ होगा, जरूर बताएं। साहिल ने मेरे एक सवाल का जवाब दिया एक तरह से, जो मैंने कहा कि क्या बेसिस है, तो साहिल ने ये कहा आज हमारे नजदीक ये सही नहीं है। तो आज आपके लिए मेयार है, आपके इस मेयार से तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही साबित हो गए, उनकी शादी सही साबित हो गई। क्यों सही साबित हो गई? क्योंकि वो जमाने के लोग उसे सही समझते थे। आप देखोगे कि खुद उनके दुश्मन जो वेट करते थे कि कहां पे कौन सी चीज है, कौन सी गलती करें ताकि हम एतराज उठाएं, वो लोगों ने कई एतराज उठाए, लेकिन उनमें से किसी एक ने भी ये एतराज नहीं उठाया कि आयशा रदियल्लाहु अन्हा से 9 साल की उम्र में शादी की। क्यों? क्योंकि वो लोग खुद भी करते थे।
وہ اس ٹائم کی بڑی بڑی سیولائزیشن کسی نے اعتراض نہیں اٹھایا, رومن امپائر تھا, پرشین امپائر تھا, کسی نے اعتراض نہیں اٹھایا, دوستوں نے نہیں اٹھایا, دشمنوں نے نہیں اٹھایا. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے بھی اعتراض نہیں اٹھایا زندگی میں کبھی بھی. 2210 حدیثیں بیان کی, کبھی نہیں کہا کہ میری تو کنسنٹ کے بغیر میری شادی کر دی گئی. ان کو اٹھانا چاہیے تھا. ان کی والدہ جو ان کو ریڈی کر کے بھیج رہی, ان کی والدہ کو اعتراض نہیں تھا, ان کے فادر کو اعتراض نہیں تھا, ان کے سوسائٹی کو اعتراض نہیں تھا, ان کے دشمنوں کو بھی اعتراض نہیں تھا. تو آپ کو کیوں اعتراض ہے؟ آپ کے پاس کیا بیسس ہے؟ اگلا سوال انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ مائنر تھی وہ, تو مائنر کی شادی کیسے الاؤڈ ہو سکتی ہے؟ گڈ کوشچن. تو ہم دیکھتے ہیں یس, ان کا نکاح جو ہوا تھا 6 سال, ایک حدیث میں آتا ہے 7 سال کی عمر میں ہوا تھا, اور رخصتی ہوئی 9 سال کی عمر میں ہوئی. یہ ایک اور فارمولا آپ ذہن میں رکھیے, کیونکہ نکاح پلس رخصتی تب جا کے میرج پراپرلی کمپلیٹ ہوتی ہے اسلامک شریعہ. اور اگر آپ کو چاہیے تو اس کے کئی پروفس ہیں. وہ شادی جس کی رخصتی نہیں ہوتی, وہ اٹ از لائک این انگیجمنٹ, ایک منگنی کی طرح ہے. جیسے مثال کے طور پر, اس کے پروفس میں 5 پروف دے رہا ہوں, لیکن بہت پروفس ہیں. ایک پروف یہ ہے کہ اگر ڈیورس ہو جائے تو عدت ویٹنگ پیریڈ نہیں ہوتا ہے. اگر مان لو کہ ڈیورس ہو گیا, اور آپ کو میں بتاؤں یہ ڈیورس ہم انگلش ورڈ یوز کر رہے ہیں, طلاق نہیں ہوتا ہے, وہ نکاح ہی کینسل ہو جاتا ہے. مطلب وہ آپ نے کہا نا طلاق ہے, بیچاری کی زندگی خراب ہو جاتی ہے, نہیں, وہ سوسائٹی کے حساب سے سمجھیے. آپ یہاں کی سوسائٹی کے حساب سے اس کو جج کر رہے ہو. آپ یہاں کے آپ کے آج کے نارمز, جیسے آپ نے کہا نا آج, تو وہ آج آپ کے لیے سٹینڈرڈ ہے, لیکن آج سٹینڈرڈ نہیں ہو سکتا. وہ ورجن میں کاؤنٹ ہوگی. وہ سیبہ, جو اسلام میں 2 الگ رولنگز ہیں, میٹرن سیبہ ہو ورجن ہو, اور اس کو مہر اس کا ڈیو نہیں ہوتا, اس کے اوپر ڈیوٹیز اینڈ ریسپانسبلٹیز ایز اے وائف نہیں ہوتا. اگر ٹرپل طلاق کا کیس تھا تو پرمیسبل نہیں ہوتی پریویس ہسبینڈ. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ وہ اٹس لائک این انگیجمنٹ. اب جب وہ بالغ ہو جائے گی تو تب جا کے وہ کنسنٹ دے گی. اب کنسنٹ اگر ہم دیکھیں, اگر یس ہے کنسنٹ تو پھر رخصتی ہوگی, اور نو ہے تو رخصتی نہیں ہوگی. ہاں, تو کلیئر بات ہے. اور اس میں کنسنٹ کے تعلق سے آپ دیکھیں گے بہت سارے حدیثیں ہیں, وَلَا تُنْكَحُ الْبِكْرُ حَتَّى تُسْتَأْذَنَ, کہ جو بکر ہوتی ہے, جو ورجن ہوتی ہے, اس سے شادی نہیں کی جاتی یہاں تک کہ وہ اجازت نہ دے دے. ایسی کئی حدیث ہیں, میں آپ کو سب یہ بتا نہیں سکتا. یہاں تک کہ ایک لڑکی نے, جب ایک عورت نے جا کے کمپلین کیا تھا, خنسا بنت خزام الانصاریہ, کہ میری تو بغیر اجازت کی شادی کر دی گئی, تو فَرَدَّ نِكَاحَهُ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کو ہی کینسل کر دیا. ورڈز نوٹ کریے. اور اس بارے میں یہ جیسے میں بتا چکا ہوں کہ آفٹر ریچنگ میچورٹی ہے. تو سوال کیا ہے, اس میں آپ کو کیا غلط لگ رہا ہے؟ یہ سوال کا جواب بھی نہیں آیا ہے. اچھا, ایک اور چیز, یہ جو کرتے ہیں نا 6 years and 54 years یا 52 کہا ساحل نے, تو آپ دیکھو گے یہ چیز کے اندر آپ 10 years 9 years کے اڈلٹ اور 54 years کے اڈلٹ, 53 54 years کے اڈلٹ کی بات ہو رہی ہے. دونوں کی اڈلٹ کی میرج کی بات ہو رہی ہے. یہ بات کے اوپر ہم اور ڈیٹیلز دیکھیں گے آگے. عائشہ رضی اللہ عنہا نے کنسنٹ نہیں کیا. میں آپ کو ایک مثال سے بتاتا ہوں کہ گھر میں اگر مان لو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گوشت پکا, اور اگر کوئی کہے نہیں وہ گوشت حلال نہیں تھا, وہ ذبح کیا ہوا نہیں تھا, تو ہم کہیں گے بھائی انڈرسٹوڈ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے اصول کے مطابق جیتے تھے. اگر آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں ہے تو آپ کو دلیل لانی ہوگی کہ نہیں تھا. اسی طرح اگر آپ کہتے ہو کنسنٹ نہیں تھی, اگر آپ کہتے ہیں ورجن نہیں تھی, مطلب اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ ایج آف میچورٹی نہیں پہنچی تھی, مینسز نہیں آیا تھا, تو آپ کو دلیل دینی ہوگی. تو میں ابھی تک ویٹ کر رہا ہوں کہ واضح دلیل نہیں آئی ہے. جو دلیلیں دی میں اس کا جواب بھی بتا رہا ہوں. تو میں جو حدیث بتا چکا ہوں یہی حدیث انہوں نے بتایا, لیکن آپ دیکھیے کہ وہ عورتیں جمع تھی. اس حدیث میں 2 سٹیجز ہیں. ایک سٹیج تھا جب ماں نے بلایا تو ان کو پتا نہیں تھا کس چیز کے لیے بلا رہی ہیں, اور دوسرا سٹیج تھا جب وہ عورتیں وہاں جمع تھی, انہیں مبارکبادی دے رہی تھی. پہلے عورتیں کیوں جمع ہیں؟ کیا کوئی سوچے گا نہیں؟ مبارکبادی دے رہی ہیں, ورڈز یہاں پہ موجود ہے, کس چیز کے لیے؟ کیا کوئی سوچے گا نہیں؟ آپ خود سوچو, یعنی ڈونٹ لاک اپ یور مائنڈ, یعنی آپ اوپن مائنڈ سے سوچیے. اور اس کے اندر آپ دیکھیے کہ مبارکبادی کر کے وہ پھر ریڈی کر رہی ہیں انہیں, کس چیز کے لیے؟ اور آپ کو میں حدیث بتا چکا ہوں, اسکرین پہ آ چکی ہے آپ کی, جس کے اندر آیا تھا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کا کھانا, ڈائٹ, تاکہ وہ تھوڑی موٹی ہوں, اور وہ بات ہو رہی تھی, اور ماں کو فکر تھی, وہ چیز سب وہاں پہ موجود ہے, اور ڈیٹیل میں دوسری حدیثوں میں موجود ہے. تو کیا آپ کو اس سے پتا نہیں چل رہا ہے کہ ان کو پتا تھا؟ اچھا, آگے دیکھیے کہ 2210 حدیث میں کبھی ایک بار کیوں نہیں بولے کہ مجھے فورس کر کے میری شادی کر دی گئی. ہاں, تو یہ دیکھیے وہ حدیث آ گئی جو میں نے بتایا تھا. اور ایک اور بات کہ آگے جا کر سورہ 33:28 پڑھیے, آگے جا کر بھی ساری وائفز آف دا پروفٹ کو موقع دیا گیا کہ اگر تم چاہتے ہو دنیا کی زندگی تو میں تمہیں آزاد کرتا ہوں. اس ٹائم پہ کیا کہا عائشہ رضی اللہ عنہا کو؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اپنے والد سے اس چیز کے لیے, میرے پیرنٹس کے لیے مشورہ کیوں کروں؟ قد اخترت اللہ ورسولہ, میں اللہ اس کے رسول کو چنتی ہوں, ان کا چوائس تھا. تو یعنی یہاں پہ آگے چل کے بھی یہ ریکنفرم ہوا. مطلب آپ کو اگر سمجھنا ہے تو اس کے لیے. اور اس زمانے میں ایسا رواج نہیں تھا کہ جیسے مائک پہ, لاؤڈ اسپیکر پہ صحابی عبد الرحمن بن عوف شادی کر کے آ رہے ہیں, پھر جا کے پتا چل رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی ہوئی. تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز جب فادر نے پوچھ لیا, انڈرسٹوڈ ہے. یہ کہنا ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے. اچھا, آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں.
بلوغت سے پہلے رخصتی الاؤڈ ہے. یہ چیز کے تعلق سے جو سورہ طلاق سورہ 65 verse 4 مینشن کیا ہے